अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली अपने प्रोग्राम बात अवाम के साथ हाज़िर है। नाज़रीन, हर दफ़ा एक नया मौजू, एक नया मेहमान, एक नया टॉपिक। कोशिश करते हैं अपने नाज़रीन को फीडबैक देने की कि अच्छे से अच्छे प्रोग्राम आपके लिए पेश किए जाएँ, लेकिन हम उस वक्त तक अच्छे प्रोग्राम पेश नहीं कर सकते जब तक आप हमें अपनी राय से मुस्तफ़ीद ना करें। आज के हमारे मेहमान डॉक्टर मोहम्मद अरशद साहब हैं, जो कि गौसिया इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड के चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं और इसके साथ साथ इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के पायनियर्स हैं, यानी सीनियर तरीन मेंबर हैं। और इस वक्त जो वर्किंग जो कर रहे हैं, इन्होंने E11 के अंदर और F10 के अंदर बहुत सी अच्छे प्लाजा बनाए, ऐसी बिल्डिंग्स बनाई जो काबिल दीद और शाहकार हैं। और एक इनका शाहकार आज के दिन में, इन दिनों में टाइटैनिक के नाम से इनका एक बहुत अच्छा प्लाजा बेरिया टाउन के अंदर मौजूद है, जो यकीनन आप हमारे बैक पे देखेंगे। जब हमारा इंटरव्यू चल रहा होगा तो उसके बैक पे ये भी आ रहा होगा। और टाइटैनिक एक खूबसूरत बिल्डिंग है और बकौल डॉक्टर अरशद साहब की हमने टाइटैनिक को खुशकी भी दिया है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी, वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, कैसे आपका टाइटैनिक? कैसे पहले इसका जिक्र छिड़ गया तो हम उससे भी बात करने वाले। टाइटैनिक ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, और अपने वक्त की मुताबिक सही रफ्तार पे चल रहा है। ठीक है डॉक्टर साहब, आज हमारा मौजू था गुस्सा और बर्दाश्त। चूँकि आपको अक्सर हम बुलाते हैं ऐसे प्रोग्राम के अंदर जिसमें इस्लाह मुआशरा की बात होती है। क़ुव्वत बर्दाश्त और गुस्सा इस माशरे को खाता जा रहा है। अगर क़ुव्वत बर्दाश्त नहीं रहेगी और गुस्सा बढ़ता जाएगा तो ये माशरा दिन ब दिन ख़राब होता जा रहा है। जैसे कि इस वक्त इसकी क़ुव्वत बर्दाश्त माशरे की बहुत कमज़ोर हो चुकी है। डॉक्टर साहब, ये बताएँ कि क़ुव्वत बर्दाश्त की कमी और गुस्से की ज़्यादती किस वजह से होती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह साहब माशाल्लाह, आपका हर प्रोग्राम पहले से जो आपने किया होता है उससे बेहतर होता है। शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत मेहरबानी। ये जो प्रोग्राम है, ये एक ऐसा प्रोग्राम है, ना सिर्फ ये किसी एक फैमिली के लिए है बल्कि पूरे 22 करोड़ अवाम के लिए ऐसा मैसेज है कि इससे पब्लिक को सीखना चाहिए। ऐसे ही आप और हम बैठ के इधर लोगों को सिर्फ यही बताना होता है कि अपनी डायरेक्शन सही कर लें, अगर ठीक है तो वेल एंड गुड, अगर कोई कमी कोताही है तो उसको दूर कर लें। तो माशाल्लाह ये जो आपने मजमून दिया है, ये तो मैं बुनियादी तौर पे, आपको पता है कि होम्योपैथ डॉक्टर भी हूँ और बी फार्मेसी भी की है। इस लिहाज से मैं थोड़ा सा इसको शुरू से लेता हूँ कि बाज़ फैमिलियों में विरासत में एक चीज़ मिलती है और दूसरी चीज़ ये है कि इसको आप खुराक के साथ मुंसलिक करें। खुराक का बड़ा तल्लक है। ऐसे ही अब मैं बाद में वजाहत करूँगा, आप कहेंगे कि खुराक और गुस्से का क्या तल्लक है। बिल्कुल सही। और तीसरी वजूहात, घर का माहौल जो बच्चों को है देखते हैं वही अपनाते हैं बड़े होके। और अगर माँ बाप अच्छी डायरेक्शन पे चल रहे हैं तो यकीनन बच्चे भी उसी लाइन पे चलेंगे। तो ये एक मुआशरा इसी तरह बनता है कि बचपन से जो माहौल आप दे रहे हैं बच्चे को, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी और घर से लेकर जब तक बच्चे की शादी नहीं हो जाती, उस वक्त तक आप उसकी डायरेक्शन चेंज करते रहते हैं, समझाते रहते हैं। बाज़ औक़ात माँ बाप की बात बच्चों को अच्छी भी नहीं लगती, बुरी लगती है। वक्त आने पर जब वो शादीशुदा होते हैं, उनके बच्चे होते हैं, तो फिर वो महसूस करते हैं कि हमें माँ बाप की बात सुननी चाहिए थी। डॉक्टर साहब, ऐसे ही लोगों को बुलाते हैं जो हमारे क़ारीन को, हमारे नाज़रीन को बताएं कि अफादियत क्या है इस प्रोग्राम की। माशाल्लाह आपने बड़ा अच्छा ब्रीफ किया। इस प्रोग्राम की अफादियत ये है कि इसको अगर मेरी और आपकी बातें सुनेंगे तो ज़रूर हर इंसान के अंदर, मेरे अंदर भी कमी कोताही होगी, आपके भी अंदर कमी कोताही होगी। जब हम बोलेंगे तो जो सुनेगा वो हो सकता है उसमें ज़्यादा कमी कोताही हो, तो वो सुन के अगर अमल कर ले तो ये देखें, अमल करना भी जो है ना, जब तक इंसान के अंदर एहसास नहीं हो
بڑی بات کی آپ نے، جب بہت اچھی۔ تک احساس نہیں ہو اس وقت تک انسان کے اندر تبدیلی نہیں آتی۔ بالکل صحیح۔ اور احساس میں جیسا کہ پہلے بتا رہا تھا کہ شروع میں جب آپ بچے کو گھر سے ماحول دیتے ہیں، اسکول میں دیتے ہیں، کالج میں یونیورسٹی تک جاتا ہے، پھر گھر میں آپ اس کو نوکا ٹوکی کر کے سمجھاتے ہیں، تو اس سے اس کی کافی حد تک چیزیں کور ہو جاتی ہیں۔ باقی رہی بات غصے کی، غصہ ایک ایسی بیماری ہے، اس کو بیماری تصور کر ایسے لیں، ہی نہ صرف یہ صحت پہ اثر کرتی ہے بلکہ گھر کے پورے ماحول کو اثر انداز کر دیتی ہے۔ ایون کہ آپ غصے کی حالت میں گاڑی بھی نہیں آپ کو چلانی چاہیے، غصے کی حالت میں گھر میں داخل بھی نہیں ہونا چاہیے۔ میں یہ کہتا ہوں بعض کے معاملات ہوتے ہیں، آدمی ہیپر ہوتا ہے، جب تک وہ ریلیکس نہ ہو، دیکھیں اللہ تعالیٰ کا ایسا ایک نظام ہے، اللہ تعالیٰ کا لاکھ شکر ہے، شکر ہمیں الحمدللہ۔ جب بھی آپ کسی ایک چیز پہ غور احساس کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس بیماری کا حل، میں کہتا ہوں 5 ٹائم اگر انسان وضو کرے تو اس کا غصہ 50% ختم ہو جاتا ہے۔ بڑی خوب بات کی، بہت خوب بات کی۔ اور وضو سے جو فوائد ملتے ہیں اس کا غصے سے تعلق ہے، مطلب کنٹرول ہو جاتا ہے۔ اگر غصے میں انسان کھڑا ہے تو وہ بیٹھے اور بیٹھ کے پانی پیے۔ اگر بعض اوقات انسان بیماری کی صورت میں بھی یہ غصہ آ جاتا ہے، کچھ عادتاً ہوتا ہے، کچھ وراثت میں ملتا ہے، جیسا کہ میں نے پہلے وضاحت کی ہے، بچپن سے لے کر فیملی ہسٹری میں چیز بعض کا انسان کو ملتی ہے، بے قابو ہوتا ہے، مگر انسان وہ سمجھتا ہے کہ یہ جو غصہ ہے، یہ جو بیماری ہے، یہ میں اس کو کس طرح کنٹرول کر سکتا ہوں۔ وہ پانی پی کے کر سکتا ہے، وضو کر کے، نماز پڑھ کے کر سکتا ہے، قرآن پاک کی تلاوت کر کے سبحان اللہ۔ کر سکتا ہے۔ میں کہتا ہوں انسان جب فارغ ہو تو ہر وقت درود شریف کا ذکر کرتا رہے تو اس کا غصہ کیا، اس کی آنے والی نسلیں بھی سدھر جاتی ہیں۔ ایسے ہی۔ تو بہرحال ایسے چھوٹے ٹوٹکے ہوتے ہیں جو انسان کرے تو یہ کافی حد تک کنٹرول پایا جا سکتا ہے ہر چیز پہ۔ مگر میرا اپنا ذاتی انالیسز ہے، کیونکہ میں چھوٹے گاؤں سے لے کر تحصیل، ضلع اور کیپٹل سٹی تک میرا مشاہدہ ہے۔ جب میں نے پریکٹس کرتا تھا پبلک کے ساتھ میرا کافی تھا ریلیشن، تو میں نے یہ اسیس کیا ہے کہ جس فیملی میں زیادہ غصہ ہوگا، جس علاقے میں زیادہ غصہ ہوگا، یہ شاہ صاحب یہ جو علاقائی ہیں، موسم، آب و ہوا، وہاں کا بھی بہت اثر ہوتا ہے۔ ایسا ہی ہے۔ کچھ ایسے علاقے ہیں پاکستان میں وہاں لوگ ضرورت سے زیادہ ہیپر ہو جاتے ہیں، بالکل صحیح۔ اور یہ وہاں اس کا ماحول آب و ہوا کا سمجھ لیں، اب وہاں کی ماحول تربیت سمجھ لیں کہ آس پاس جب ان کو ملتی ہے وہی وہ اپنا لیتے ہیں۔ تو صورتحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ غصہ کی وجہ سے گھر میں اور یہاں تک کہ طلاقوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اور بنیادی جس طرح آپ ایک گھر بناتے ہیں، ایک بلڈنگ بناتے ہیں، اس میں کچھ چیزیں بڑی اہمیت رکھتی ہیں، ایسے ہی۔ سریہ ہے، سیمنٹ ہے، بجری ہے اور اینٹیں ہیں وغیرہ ہے۔ اسی طرح جب کوئی برائی کا ایک منبع تیار ہوتا ہے، مثال کے طور پر ایک نوبت آ گئی ہے، بچہ علیحدہ ہو رہا ہے، طلاق کی نوبت آ گئی ہے، تو یہ اس کے پیچھے بھی ایک بڑی کہانی غصہ ہے، اور غصے کی وجہ سے 70-80% طلاقیں کی بیس ہی اس پہ ہے۔ اور میں کہتا ہوں یہ تو ایک طلاقوں کا ذکر کیا ہے، آپ ایکسیڈنٹ کا دیکھیں، وہ بھی جو غصے کی حالت میں گاڑی چلائے گا وہ بھی اس کا رزلٹ بھی اتنا اچھا نہیں ہوگا۔ گاڑی کے علاوہ آپ پارکنگ کرتے ہیں، کہیں ہوٹل میں جاتے ہیں، کہیں بھی بیٹھتے ہیں، کسی محفل میں جاتے ہیں یا کسی اسکول میں جاتے ہیں، پڑھتے ہیں، جب تک آپ کے اندر مائنڈ آپ بالکل ریلیکس ہو کے بیٹھ کے ایک لیکچر نہیں لیں گے، اور اگر غصے کی حالت میں آپ لیں گے تو آپ کچھ سیکھ نہیں پائیں گے۔ میں یہ اسٹوڈنٹ کو بتا رہا ہوں، خاص طور پہ بتا رہا ہوں کہ جو بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں،
इनको ख़ास तौर पे इस हद तक, जुनून की हद तक पढ़ना चाहिए और सोचना चाहिए, समझना चाहिए, और गुस्सा इनके करीब तक नहीं जाना चाहिए। ख़ास तौर पे अल्लाह ना करे कि गुस्सा जो बाप बेटे के दरमियान, बेटी माँ के दरमियान, बहन भाइयों के दरमियान ऐसी नौबत ना आए कि ये बीमारी वहाँ तक पहुँचे। कोशिश करनी चाहिए कि इसका इलाज इंसान डॉक्टर से नहीं बल्कि ख़ुद तयन कर सकता है कि ये गुस्सा मुझे किस बात पे ज़्यादा आता है, और उस चीज़ को वो अपने से अलहदा रखे, दूर रखे, ताकि गुस्सा कम हो। डॉक्टर साहब, बड़े अच्छे तरीके से आपने तबलीग दीन का फ़रीज़ा अंजाम दिया है, और ये वही बातें हैं जो अगर वालिदैन अपने बच्चों को ट्रेनिंग दे दें, तरबियत दे दें, तो गुस्सा ना करें। और इसी तरह अगर माँ एक सास है तो अपनी बहू को ये तरगीब दे दे। डॉक्टर साहब ज़रा बताइए कि तलाक का लम्हा कितना, एक सेकंड का लम्हा होता है जब आपका गुस्सा एक अरूज पे पहुँच जाता है, वहाँ पे आपको कहते हैं तलाक तलाक तलाक, अगर उसी के बाद सारी उम्र बंदा सोचता रहता है मैंने ये काम क्यों किया। दरअसल अल्लाह ताला कमी पेशी माफ़ करे, ये क्योंकि मजहबी मामला है, मजहबी मामलात में बेशुमार ऐसी पेचीदगियाँ होती हैं। मैं तो नहीं ये कहता कि इंसान गुस्से की हालत में और नशे की हालत में या ऐसी बीमारी में हो जो जिसका जहन मफलूज हो, और इस तीनों हालतों में अगर वो अपनी बीवी को तलाक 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 कहता है, तो मेरे नज़दीक जो मेरा मुशाहदा है, जो मैंने सुना है, ये कोई काबिल अमल नहीं है। डॉक्टर साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की अपने इंटरव्यू के दौरान कि अगर आपको गुस्सा ज़्यादा आ गया तो आप बैठ जाएं, अगर गुस्सा ज़्यादा आ गया तो पानी पी लें, गुस्सा ज़्यादा आ गया तो घर से बाहर निकल लें। ये गुस्से को कम करने के बड़े अच्छे अमल हैं जो अगर इंसान अपनाए तो उसका गुस्सा दिन ब दिन कमज़ोर होता जाएगा और उसकी क़ुव्वत बर्दाश्त बढ़ती जाएगी। नाज़रीन, कहीं मत जाएगा, अभी वक्त होया जा रहा है एक वाक़या हमारे साथ रहेगा। स्टे विद अस। खूबसूरती मेरा हक है, खूबसूरती वो जो दिल को भाए, पर मेरे चेहरे का असली रूप खिला डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम से, स्टेरॉइड से पाक, क्योंकि इसमें शामिल मल्टीविटामिन्स जो चेहरे की जिल्द के अंदर शामिल होकर उसे अंदर से निखारें, ताकि चेहरा रहे रोशन और मुझे मिले चमकती गोरी रंगत। सिर्फ 5 दिनों में डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम के साथ खूबसूरती अब ख्वाब नहीं, और इसको हकीकत बनाए डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम। मर्दों के लिए यकसा मुफीद, शहर के अच्छे स्टोर पर दस्तयाब। मैन्युफैक्चर्ड बाय सनब्राइट। हेल्पलाइन 0321585662, 03331923 वारिस निहारी है सबसे मयारी, जो भी इसको खाए खुशी से मुस्कुराए, मयार इसका है सबसे भारी। वारिस निहारी 1960 से कायम शुदा अनारकली लाहौर वाले अब आपके शहर रावलपिंडी सैटेलाइट टाउन, और सदर की कामयाबी के बाद अब आपके शहर बहरिया टाउन फेज 7 में वारिस निहारी की फखरिया पेशकश। वारिस लाहौर दारुल बाही हर किस्म की लाहौरी फ्राई मछली के लिए अब लाहौर जाने की जरूरत नहीं। जायका वो जो मन को भाए, स्पेशल नली और मगज निहारी फ्राई, चिकन निहारी, स्पेशल मछली तसला, लाल बोटी तसला, नली और मगज देसी घी के तड़के के साथ, शीरमाल, रोगनी नान, ताफ्तान न्याज के लिए स्पेशल तैयार किए जाते हैं। भरपूर जायका और आला मयार ही हमारी पहचान है, तो आज ही अपनी फैमिली के साथ तशरीफ लाएं और जायके की एक नई दुनिया में खो जाएं। वसी कार पार्किंग की सहूलत के साथ फ्री होम डिलीवरी और फूड पांडा की सर्विस। वारिस निहारी D999 सैटेलाइट टाउन कमर्शियल मार्केट रावलपिंडी, 109 बी आदमजी रोड सदर रावलपिंडी कैंट। क्लॉक टावर नज़द बर्गर किंग बहरिया टाउन फेज 7। वारिस निहारी की फर्स्ट एनिवर्सरी के मौका पर रावलपिंडी कमर्शियल मार्केट में 20 अक्टूबर को 50% डिस्काउंट हासिल करें। अस्सलाम नाज़रीन, वेलकम बैक, खुश आमदेद। जी आए साढ़े नाल ने डॉक्टर अरशद साहब जेड़े कि बहुत अच्छे तरीके से ब्रीफ कर रहे हैं गुस्सा और क़ुव्वत मदाफ़त, क़ुव्वत बर्दाश्त। नाज़रीन, हम चाहेंगे कि ये तरीका सिलसिला इस तरह चलता रहे। बीच में पंजाबी को थोड़ा थोड़ा टच आना चाहिए, चूँकि हम बेसिकली पंजाबी हैं तो उसका वर्किंग थोड़ी सी आनी चाहिए। हमारे वो बच्चे जो उर्दू नहीं समझते या ठेठ पंजाबी हैं
ان کے لیے ہم لیسن دے رہے ہیں، کیونکہ ہمارا مقصد ہے اسلامی معاشرہ کا. اور ڈاکٹر صاحب کا جیسے میں نے تعارف کرایا، ڈاکٹر صاحب نے ایک اچھی ایجوکیشن دی ہے، ایک اچھی پریکٹس کی ہے، اور ایک اچھے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں. اور جیسے حضور نے خود کہا کہ میں ایک گاؤں کی سیاست سے کہ گاؤں کے مشاہدے سے کہ کیپٹل کے مشاہدے تک میرے پاس ہے، اور میں اس پہ بات کرنا چاہتا ہوں. مجھے پتہ ہے لوگوں کے ذہن کیا ہیں، لوگوں کو کس طرح اپنی زندگی گزارنی چاہیے، اور اس وقت زندگی کے اس ایج میں ہیں جہاں پہ واقعی لوگوں کو بتانا سمجھانا ہمارا فرض ہوتا ہے کہ آئیں ہمارے ایکسپیرینس سے فائدہ اٹھائیں اور شیئر کریں ہمارے ساتھ. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں، آپ نے بڑی اچھی بات کی اپنے پروگرام کے دوران کہ خوراک ایک بڑا لازمی حصہ ہے. غصہ کس طرح خوراک کے ذریعے کنٹرول کیا جا سکتا ہے، بلڈ پریشر کس طرح کنٹرول کیا جا سکتا ہے، اس کے لیے ہمارے ناظرین کو کچھ بتائیے گا. شاہ صاحب یہ جو میں نے بات کی تھی کہ غصہ خوراک کی وجہ سے بھی آ سکتا ہے، تو اس کا ریزن یہ ہے کہ ہم جب کوئی بھی چیز کھاتے ہیں دوستوں کے ساتھ خاص طور پہ بیٹھ کے، جب ہم باربیکیو یا کوئی ایسی چیز برگر پیزا، اب تو ایسے برانڈ آ گئے ہیں کہ مختلف، وہ روٹی کا جو مزہ تھا سبحان اللہ، وہ بھی بہت ختم ہو گیا ہے. مگر یہ میں کہتا ہوں جتنے زیادہ برانڈ آ رہے ہیں خوراک کی صورت میں، وہ اتنی ہی زیادہ بیماریاں بھی آ رہی ہیں ایسے ساتھ ہی. ساتھ. جس طرح کہ میں نے بچپن میں دیکھا کہ ہمارے تحصیل دسکا میں ایک بیکری ہوتی تھی اور ساتھ ایک ہی میڈیکل سٹور ہوتا تھا یا دو ہوتے تھے، ساتھ ایک حکیم یا دو حکیم تھے. اب وہاں 15 اگر بیکری ہیں تو 20 میڈیکل سٹور ہیں. اللہ اکبر. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے، مثال دینے کا، کہ خوراک کے ساتھ جب انسان آہستہ آہستہ، جب بھی آپ 10 آدمی بیٹھتے ہیں آپ کھاتے ہیں تو آپ کو محسوس نہیں ہوتا کہ میرا پیٹ بھرا گیا ہے نہیں بھرا گیا. وہ باتوں باتوں میں ضرورت سے زیادہ کھایا جاتا ہے اور محسوس نہیں ہوتا. اس وقت ہوتا ہے، مثال کے طور پر میں یہاں بیٹھا ہوں، آپ بھی بیٹھے ہیں، جی آپ کو مجھے کوئی اللہ نہ کرے کہیں بھی چھوٹا سا مچھر یا کیڑی کاٹے تو فوراً ہمیں پیغام پہنچتا ہے اور ہم اسیس کر جاتے ہیں کہ کچھ ہوا ہے پاؤں کے میں، کچھ کسی نے کاٹا ہے. تو اس طرح معدے کے جب آپ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو معدہ یہ فوراً محسوس نہیں ہونے دیتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے، سسٹم ہے. وہ جوں جیسا آپ غبارے میں ہوا پاتے ہیں اسی طرح وہ اپنی جگہ بناتا جاتا ہے. بڑی خوبصورت مثال دی آپ نے. اچھا، اب جب وہ جگہ بنا کے اس حد تک وہ چلا جاتا ہے کہ لیور کو بھی وہ جا ٹچ کرتا ہے اور وہ پتا اور سارے سسٹم کو جام کر دیتا ہے، تو معدے سے اندر کھٹے ڈکار اور معدہ بوجھل آدھے گھنٹے بعد محسوس ہوگا. اور انسان آہستہ آہستہ جب یہ چیزیں بد پرہیزی کرے گا، تلی ہوئی چیزیں کھائے گا، تو وہ بلڈ پریشر کا بھی مریض ہو جائے گا، کولیسٹرول بھی ہو جائے گا، یورک ایسڈ بھی ہوگا. اور وہ غصہ اس کو ایسے سمجھے کہ اگر 20% پہلے پیچھے مختلف چیزوں سے ملا ہے تو یہ 50% مل گیا، اب 70% میں داخل ہو گیا. ہر بات پہ اس کو غصہ آتا ہے، چاہے بچہ کرے، بچی کرے، اس کی بیوی کرے، والد کرے، والدہ. اس کا دماغ کام نہیں کرتا، اس کے سیل اس حد تک ڈیمیج ہو چکے ہوتے ہیں کہ اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ حقیقت کیا ہے. حقیقت یہ ہے کہ جب بھی آپ، پہلی تو بات میں یہ اتنا، کیونکہ پروگرام میں اتنی وضاحت تو نہیں کی جا سکتی، مگر یہ میں اشارہ یہ کہہ دیتا ہوں، آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جتنی زیادہ سمپل آپ خوراک رکھیں گے اپنی، اور اتنے ہی زیادہ آپ صحت مند ہوں گے، اتنا ہی آپ کا غصے پہ کنٹرول ہوگا. خاص طور پہ ہر روز سیلڈ کا 35% آپ استعمال کریں روٹی سالن کے ساتھ. بالکل صحیح. آپ صرف ہمارے معاشرے میں، دیہاتوں میں، چھوٹے شہروں میں یہ سیلڈ کا استعمال قطعاً بالکل 0% ہے. بڑے شہروں میں بڑے جو فیملیاں پڑھی لکھی ہیں، جو باہر سے چکر لگا کے آتے ہیں، وہ ان کو سمجھ آتی ہے، وہ سیلڈ پیاز اور ایک دو چیز کاٹ کے رکھ دیتے ہیں. مگر میں نے یہ دیکھا ہے کہ جاپان کے اندر سیلڈ کا
इस हद तक इस्तेमाल होता है। सबसे ज़्यादा बंद गोभी का वहाँ इस्तेमाल होता है, और हर आदमी एक टाइम के साथ आधा फूल जो बंद गोभी का होता है वो खा जाता है। आप या लोग यहाँ कहते हैं महंगाई, यार आप 10 रोटियाँ 5 ना खाएं। हाँ। आप बंद गोभी का इस्तेमाल करें, गाजर का इस्तेमाल करें, मूली का इस्तेमाल करें, कई ऐसी चुकंदर है उसका इस्तेमाल करें, कई ऐसी चीज़ें हैं। फ्रूट अल्लाह ताला ने इतना वाफर मकदार में दिया है हमें, और नींबू हैं, ये चीज़ें हैं, आप इस्तेमाल करें। कुछ ज़रूरी तो नहीं आपने आटा ही खाना है, आटे से ही आप ज़िंदा रहेंगे। रोटी लें, आधी लें, उसके साथ सैलड का इस्तेमाल इस कदर करें कि रोटी से ज़्यादा हो, और सालन बहुत लाइट लें। ये काफ़ी गुस्से को काबू करेगी ये चीज़ें, और मुझे उम्मीद है कि आप कुछ ना कुछ ज़रूर आप लोग अमल करेंगे। हमारे हाँ जो मैंने कहा है ना, देहातों में तो बिल्कुल ही अगर मूली खाई मिल गई है तो मूली खाते जाएंगे, अगर कोई चीज़ है चुकंदर है तो वो खाते जाएंगे, गोभी है तो वो कच्ची खाते जाएंगे। मगर हमारे वो सिस्टम नहीं है, हमें तरबियत नहीं हमने दी, हमारे स्कूलों में एजुकेशन ऐसी नहीं है कि हम शुरू में बताएं कि बच्चे को कि किस तरह सुबह खुराक लेनी है, दोपहर को लेनी है, रात को किस तरह लेनी है। हम तो बस वो जो मिले जितना मिले वही खा गए, और ना ही हमें ये एहसास होता है कि हमें प्रोटीन ज़रूरत से ज़्यादा ले रहे हैं। देखें आप शादी ब्याह पे जब लोग खाना खाते हैं तो वहाँ मैं कहता हूँ 2-3 किस्म का खाना ज़ाया होता है। जब लोग खाना लेके आते हैं वो आपको नज़र आ रहा है कि प्लेट भरी हुई है और उसने 40-50% का है, बाकी छोड़ गया है। आपने देख लिया 50% उसने ज़ाया किया है। मैं कहता हूँ जिसने खाया है उसने 40% और ज़ाया किया है, जो उसने पेट में डाला है वो भी ज़ाया किया है। बड़ी अच्छी बात। और डॉक्टर साहब आपने बहुत अच्छी बातें कर रहे हैं, हमारा बड़ा मज़ा आ रहा है, और हमारे कारीन भी आपके साथ टच हैं, ज़हनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर, रूहानी तौर पर। डॉक्टर साहब दोबारा बात इसी सिलसिला शुरू करेंगे जहाँ से हम अपना सिलसिला रोक रहे हैं। एक वक्फे का टाइम हो जा रहा है, नाज़रीन कहीं मत जाइएगा, स्टे विद अस। खूबसूरती मेरा हक है, खूबसूरती वो जो दिल को भाए, पर मेरे चेहरे का असली रूप खिला डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम से, स्टेरॉइड से पाक, क्योंकि इसमें शामिल मल्टीविटामिन्स जो चेहरे की जिल्द के अंदर शामिल होकर उसे अंदर से निखारें, ताकि चेहरा रहे रोशन और मुझे मिले चमकती गोरी रंगत। सिर्फ 5 दिनों में डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम के साथ खूबसूरती अब ख्वाब नहीं, और इसको हकीकत बनाए डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम। मर्दों के लिए यकसा मुफीद, शहर के अच्छे स्टोर पर दस्तयाब, मैन्युफैक्चर्ड बाय सनब्राइट। हेल्पलाइन 0321585662, 03331923 वारस निहारी है सबसे मयारी, जो भी इसको खाए खुशी से मुस्कुराए। मयार इसका है सबसे भारी। वारिस निहारी 1960 से कायम शुदा अनारकली लाहौर वाले अब आपके शहर रावलपिंडी सैटेलाइट टाउन, और सदर की कामयाबी के बाद अब आपके शहर बहरिया टाउन फेज 7 में वारिस निहारी की फखरिया पेशकश। वारिस लाहौर दारुल बाही हर किस्म की लाहौरी फ्राई मछली के लिए अब लाहौर जाने की जरूरत नहीं। जायका वो जो मन को भाए। स्पेशल नली और मगज निहारी फ्राई, चिकन निहारी, स्पेशल मछली तसला, लाल बोटी तसला, नली और मगज देसी घी के तड़के के साथ, शीरमाल, रोगनी नान, ताफ्तान न्याज के लिए स्पेशल तैयार किए जाते हैं। भरपूर जायका और आला मयार ही हमारी पहचान है, तो आज ही अपनी फैमिली के साथ तशरीफ लाएं और जायके की एक नई दुनिया में खो जाएं। वसी कार पार्किंग की सहूलत के साथ फ्री होम डिलीवरी और फूड पांडा की सर्विस। वारिस निहारी D999 सैटेलाइट टाउन कमर्शियल मार्केट रावलपिंडी, 109 बी आदमजी रोड सदर रावलपिंडी कैंट। क्लॉक टावर नज़द बर्गर किंग बहरिया टाउन फेज 7। वारिस निहारी की फर्स्ट एनिवर्सरी के मौका पर रावलपिंडी कमर्शियल मार्केट में 20 अक्टूबर को 50% डिस्काउंट हासिल करें। वेलकम बैक, खुश आमदीद नाज़रीन, आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं बात अवाम की। आज हमारे मेहमान डॉक्टर मोहम्मद अरशद साहब, जो कि गौसिया इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं,
اور اس کے ساتھ ساتھ یہ اسلام آباد چیمبر آف کامرس کے فائنانس ہیں، یعنی بڑے پرانے ممبر ہیں، سینئر ممبر ہیں، اور یہ اس کو جو خدمات دے رہے ہیں نہ صرف اپنے بزنس کے حوالے سے، اصلاح معاشرہ کے لیے بھی ان کا بڑا کردار ہے، اور ہم نے ان کے ساتھ بہت سے پروگرام کیے ہیں اصلاح معاشرہ کے حوالے سے، اور آج بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ ڈاکٹر صاحب آپ اپنا سلسلہ کلام وہیں سے شروع کریں جہاں پہ ہم نے روکا تھا۔ آپ نے شاہ صاحب شادی کے کھانے سے روکا تھا مجھے، جی جی، ہم نے کہا میں نے شاید کھانا کم کھائیں۔ میں نے یہ محسوس کیا شاید منہ میں پانی آ گیا اس لیے روک دیا آپ نے۔ بہت بہرحال کہنے کا مقصد یہ تھا کہ جب شادی بیاہ کے موقع پہ ہم جا کے دیکھتے ہیں اور جو کھانا لے کے آتا ہے وہ اس طرح پلیٹ کو میں گنجائش ہی نہیں رہتی کہ فل کر کے وہ لے آتا ہے، چاہے گوشت ہو، کباب ہو، چکن ہو، جو بھی ہے، اس کو یہ نہیں پتا کہ مجھے کون سی چیز کتنی لینی ہے، سیلڈ لینا ہے یا چاول لینے ہیں، روٹی لینی ہے، یا باقی چیزوں کو وہ بھول جاتا ہے، آتا ہے اور کھانا شروع کر دیتا ہے۔ اور میں یہ پہلے آپ کو یہی بتا رہا تھا کہ وہ اپنی پلیٹ جو بھر کے لاتا ہے وہ 50-60% خالی پڑی رہتی ہے، ادھر ہی چھوڑ دیتا ہے اور پھر سویٹ ڈش کی طرف چلا جاتا ہے۔ جو اس نے کھایا ہے 50%، اس میں بھی اس نے 30% ضائع کیا ہے، بہت اس کو ضرورت تھی 20% کی ڈاکٹر صاحب بڑی اچھی نشاندہی کی آپ نے، ماشاءاللہ۔ اور جتنی اس کی ضرورت تھی اگر وہی کھا لیتا تو جتنا ایک آدمی نے سالن اور اناج لے کے ضائع کیا کھایا، اتنے 6-7 آدمی بیٹھ کے کھاتے تو ان کو فائدہ بھی ہوتا۔ اور شادی بیاہ کے اندر تو اتنا سیلڈ ہوتا ہے مگر نہ ہونے کے برابر، مگر میری یہ ہر ایک سے ریکویسٹ ہے کہ آج کل ماشاءاللہ بہت ساری اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں، جتنا شکر ادا کریں اتنے کم ہے۔ انار بہت سستا ہے، وہ لیں آپ، کنو، مالٹا، موسمی، اس قدر یار ہمیں تو احساس ہوتا ہے جب ہم کہیں باہر جاتے ہیں مثال کے طور پہ ہم جاپان چلے گئے ہیں، اسٹور پہ گئے ہیں، تو وہاں جب دیکھتے ہیں کسی فروٹ کو تو اس قدر اس نے ان کو محفوظ کیا ہوتا ہے کہ ہم اتنے اچھے کپڑے نہیں پہنے ہوتے جتنا اس نے محفوظ کر کے رکھا ہوتا ہے، تو ہم فروٹ کا بھی یہاں ستیہ ناش کر دیتے ہیں۔ گوشت لیتے ہیں تو وہ بھی ہم اس جگہ سے لیتے ہیں جہاں روڈ کے اوپر لٹکا اور مٹی کا، یہ جب تک عوام کے اندر یہ ایک چیز پیدا نہیں ہوگی، سارے کام گورنمنٹ نے تو نہیں کرنے کہ جو بھی کام ہے وہ گورنمنٹ کرے گی، تو پھر ہمیں خود بھی کچھ ایسی چیزیں کبھی ریڈی کے اوپر چیز قطعاً نہ لیں، فری ودیت نہ لیں۔ اور ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑی اچھی مثال بھی دی جاپان کی، اب ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ جاپان میں لوگ گھروں میں پھول سبزیاں کیسے بناتے ہیں؟ ہر گھر کی زینت ہے وہ۔ شاہ صاحب جاپان کے اندر اکثر اوقات میں مثال دیتا ہوں، مجھے زیادہ خوشی اس طرح کی ہوتی ہے کہ آپ پہلی بات ہے کہ ہم روڈ پہ آتے ہیں، ایسے ہی روڈ کے اوپر میں کہتا ہوں کسی ہارن کی آواز نہیں آئے گی، شور نہیں ہوگا، سسٹم کے تحت وہ اپنی لائن پہ ہوتے ہیں۔ اگر کسی وجہ سے گاڑی خراب ہو گئی، ایکسیڈنٹ ہو گیا، اللہ نہ کرے، تو پھر بھی اس کا ایک طریقہ کار ہے، اور یہ نہیں ہوتا کہ پیچھے ہارن پہ ہارن، صبر سے وہ 5, 10, 15 منٹ، آدھا گھنٹہ بھی ان کو انتظار کرنا پڑے گا تو وہ کریں گے، صبر اور تحمل سے کام کرتے ہیں۔ اور یعنی برداشت ہوتی ہے ان کے اندر اتنی میں نے برداشت دیکھی ہے کہ میں نے کافی دنیا گھومی ہے، مختلف علاقے میں گیا ہوں، تو جتنا ان میں صبر ہے نا، اور جھوٹ نہیں بولتے، چوری نہیں کرتے، چیٹنگ نہیں کرتے، اپنے کام سے کام رکھتے ہیں۔ میں شاہ صاحب ایک مثال دیتا ہوں، ہمارے عزیز ہیں ادھر، انہوں نے سٹاف رکھا، تو وہ ایک دن وہ جو انہوں نے سٹاف رکھا تھا، لیڈیز تھی، کام کر رہی تھی، تو وہ 4 گھنٹے اس نے کام کیا، تو کہنے لگی آگے 4 گھنٹے مجھے کام نظر نہیں آ رہا کہ میں ادھر کروں، تو میں لہٰذا اب چھٹی کرتی ہوں، میں 8 گھنٹے کے پیسے نہیں لوں گا، میں 4 گھنٹے کے لوں گی، کیونکہ میں نے 4 گھنٹے کام کیا۔ بڑی بات، بڑی بات۔ تو یہ چیزیں سیکھنے والی ہیں کہ ہمارے ہاں یہ ہے، بس وہ تو چھوڑیں جو بھی ہے، میں کہتا ہوں ان کا طریقہ کار ایک بہت اچھا ہے، وہ اپنانا چاہیے۔ وہ کیا ہے، وہ جب بچہ 4-5 سال کا ہوتا ہے تو 3 سال اس کو اسکول میں مختلف ٹریننگ دی جاتی ہے، بہت اچھا، کتابوں سے نہیں، بستوں سے نہیں،
تربیت سے ایک سائڈ کے انہوں پریکٹیکل اس کو بتایا جاتا ہے کہ روڈ کس طرح کراس کرنا ہے. اگر کسی کو پرابلم ہوئی ڈاکٹر آئے گا, وہ ڈاکٹر آ کے بتاتا ہے, وہ اس کی پریکٹس کراتا ہے بچے کو اس طرح. اگر کسی کو ملنا ہے تو وہ پروٹوکول دینا, تو وہ یہ سارا سسٹم ایک ٹیچر نہیں ہوتا بلکہ مختلف ٹیمیں آتی ہیں اس بچے کو گائیڈ کرنے کے لیے. ہمارے ہاں کیونکہ حالات واقعات کوئی مختلف ہیں, ہمیں یہ چیزیں اپنانی چاہیے, یعنی کہ پریکٹیکل کتابوں کے ساتھ ساتھ پریکٹیکل بچوں کو کرانا, اور اسکول سے لے کر گھر میں بھی ٹریننگ دینی چاہیے, ماں باپ کو دینی چاہیے, بلکہ بچے کا تو پہلا مدرسہ ہی ماں ہوتی ہے. تو جو پہلا مدرسے سے دوسرے مدرسے اور میٹرک اور کالج تک پہنچتا ہے, وہ ایسا ایسا جس طرح کی سوچ رہتا ہے اسی طرح کی اس کو ڈائریکشن مل جاتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی ہوتا ہے. آپ اپلائی کریں کسی چیز کو بھی, دو راستے ہیں, نیگیٹو بھی ہے پازیٹیو بھی ہے. آپ جس پہ بھی آپ زیادہ توجہ دیں گے اللہ تعالیٰ اسی پہ آپ کو چیزیں ملتی جائیں گی. مگر کوشش کرنی چاہیے انسان کو ہر پازیٹیو چیز پہ اپنی زندگی بسر کرے. ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑی اچھی بات کی. جی پلیز. یہ اس کا ان ساری چیزوں کا تعلق جب آپ کے پاس نیگیٹو سوچ ہوگی, یہ سب سے انسان ہو, مرد ہو, عورت ہو, بچہ ہو, بچی ہو, اس کے اندر کا ایک بہت بڑا دشمن ہے کہ جو نیگیٹو سوچ رکھتا ہے. یہ نیگیٹو جو سوچ ہے, جو جس پہ اندر اساس نہیں, وہ کبھی دنیا میں کامیاب نہیں ہو سکتا, نہ دنیا میں نہ آخرت میں. آخرت میں تو اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے, مگر پتہ چلتا ہے کہ اس کے بولنا, بیٹھنا, چلنا, پھرنا بالکل غصے کی حالت میں ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب ایک آپ نے اور ڈاکٹر صاحب معذرت کے ساتھ آپ کی بات کاٹوں, آپ نے بڑی اچھی ایک نشاندہی کی ہے, ڈرائیونگ غصے کے ساتھ نہیں کرنی. اور ہمارے نوجوان موٹر سائیکل چلاتے ہیں تو غصے کے ساتھ چلاتے ہیں, اور بڑے سینئر جو لوگ ہیں, میچور لوگ ہیں, وہ گاڑی چلاتے ہیں تو غصے سے چلاتے ہیں. تو اس پہ تھوڑی تنبیہ کیجیے گا ہمارے معاشرے کو. اگر ایک بندہ بھی ٹھیک ہو گیا تو ہم سمجھیں گے ہمارے پروگرام نے پیسے پورے کر دیے. شاہ صاحب یہ جو ڈرائیونگ تو ایک بہت علیحدہ مطلب ایک روزمرہ کا ہر انسان مرد عورت کا کام ہے. اس کو صبر تحمل کے ساتھ غصے کی حالت میں نہیں چلانا چاہیے, میں نے پہلے بھی بتایا. اور دوسرا یہ ہے کہ جب آپ پارکنگ کرتے ہیں تو کسی کی حق تلفی نہ کریں. آپ دوسرے کا خیال رکھیں کہ میں جو پارکنگ کر رہا ہوں میری وجہ سے کسی دوسرے کو پرابلم تو نہیں ہوگی. آگے دوسری چیز یہ ہے کہ دیکھیں گاڑی چلانا, یہ پارکنگ کرنا, اس کے علاوہ جتنے غصے کی حالت میں ڈاکٹر حضرات سے بھی کہوں گا کہ آپریشن تک نہ جائیں. اگر آپ ذہنی طور پہ آپ گھر سے ڈسٹرب ہیں تو بالکل آپ جب تک آپ کا مائنڈ بالکل ٹھیک نہ ہو آپریشن کی طرف نہ جائیں اور نہ کریں, نہ کسی کا علاج کریں, ریسٹ کریں جب تک آپ نارمل نہ ہو. ڈاکٹر صاحب چند لمحے رہ گئے ہیں, ذرا ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتائیں کہ اسلام چونکہ اکثر یہاں پہ مسلمانوں کی ہے, تو اسلام غصے کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ غصہ کیوں حرام کیا گیا اور برداشت کیوں بہتر ہے کہ آپ برداشت کرو, وقت پہ غصہ ضائع کرو اور اس کو برداشت کرو. شاہ صاحب اسلام کے متعلق جو بنیادی جو رکن ہے نا, چند ایک جی ان میں یہ ایک ہے کہ غصے پہ قابو پانا. بالکل صحیح. کئی ایسی مثالیں ہیں, اور اب کیونکہ ٹائم بھی تھوڑا ہے, میں اگر پورا وہ بریف بھی کروں تو اس کے لیے پورا ایک پروگرام چاہیے. ایک وقت میں یہ پورا ہو ہی نہیں سکتا. مگر میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اس کی اولاد سے لے کر آپ جائزہ لے لیں کہ وہ آپس میں بھائی بھی لڑے تو وہ بھی غصے کا تو آگے آپ جو جائیں گے, جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں, جتنے بھی معاملات ہوئے ہیں, جتنے بھی آگے فتنے فساد پیدا ہو رہے ہیں اب تک, یہ سارا بنیادی غصے کا منبع ہے. اور آپ اسمبلیوں میں دیکھ لیں, آپ کہیں بھی 10 آدمی دیکھ لیں, 10 عورتیں دیکھ لیں, اور غصے میں جو ہوگا ہائپر ہوگا وہ اس کا رزلٹ اتنا اچھا نہیں ہوگا. میں نے دیکھا ہے چند پیسوں کی خاطر چند کوئی وہ غصے کی حالت میں ایک دوسرے کو وہ قتل کر دیتے ہیں. اس حد تک غصہ ایک بہت گندی, اور میں اس کو کیا کہوں کہ یہ اللہ
अगर किसी के अंदर गुस्सा है तो अल्लाह ताला उसके गुस्से पे वो भी काबू पाए, अल्लाह ताला उसको शिफा दे। ये बहुत बुरी बीमारी है। नाज़रीन, डॉक्टर मोहम्मद अरशद साहब जो कि चीफ़ एग्जीक्यूटिव कोसिया इंटरनेशनल प्राइवेट लिमिटेड के चीफ़ एग्जीक्यूटिव थे और इसके साथ इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सीनियर मेंबर, और इसके साथ डॉक्टर भी हैं। ये सबसे बड़ी बात जो उन्होंने आपको गुस्से की मुख्तलिफ हालतें और उस पर कंट्रोल करना है। जैसे खुराक के साथ उन्होंने बड़ा अच्छा बताया कि अगर आपकी खुराक ठीक है तो आपका गुस्सा खुद ब खुद कम हो जाएगा, ख़त्म तो नहीं होगा लेकिन कम हो जाएगा। नाज़रीन, इन बातों में अगर आप गौर करेंगे तो आपकी फैमिली बड़ी खुशहाल होगी, आपका माशरा बड़ा खुशहाल होगा। हर काम हुकूमत पर डालना कोई अक्लमंदी नहीं है। अगर हम कहें कि पार्लियामेंट मछली बाज़ार बना हुआ है तो ये हम नेगेटिव देते हैं, अच्छी बात नहीं देते। अगर वहाँ पे एक अच्छे तरीके से मुनज़्ज़म तरीके से काम हो तो हम कहेंगे ये बड़ा अच्छा काम हो रहा है। इस तरह किसी घर के अंदर वैसे आवाज़ आएगी, खुशी की आवाज़ आएगी तो हम खुश होंगे, लेकिन लड़ने झगड़ने की आवाज़ आएगी तो यकीनन हम उसको अच्छा नहीं समझेंगे। अपने घर को ठीक करना, अपने गली मोहल्ले को ठीक करना और अपने माशरे को ठीक करना हम सब का फ़र्ज़ है। और डॉक्टर साहब ने जो बातें की हैं वो सुनहरी बातें हैं। आइंदा भी हम इंशाल्लाह डॉक्टर साहब को हम बुलाएंगे और इस तरह के प्रोग्राम करते रहेंगे। और डॉक्टर साहब हमारे साथ अक्सर चलते रहते हैं और मुख्तलिफ मौज़ूआत पे हमने बात की, झूठ पे बात की, ये गुस्से पे बात की और बड़ी इवल जो बुराइयाँ हैं हमारे माशरे के अंदर उनको हम कोशिश करते हैं कम से कम करने की। ख़त्म तो शायद हम ना कर सकें लेकिन कम ज़रूर करने। अगर एक बंदा भी इससे मुतफ़िज़ हुआ तो हम समझेंगे हमने अपना हक़ अदा किया। इसी के साथ अपने मेज़बान सैयद आसिफ की इजाज़त दीजिए। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ, एक नए मेहमान के साथ और खूबसूरत मेहमान के साथ, खूबसूरत ख्यालात के लिए मेहमान के साथ हाज़िर होंगे। उस वक्त तक अल्लाह हाफिज़। खूबसूरती मेरा हक है, खूबसूरती वो जो दिल को भाए, पर मेरे चेहरे का असली रूप खिला डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम से, स्टेरॉइड से पाक, क्योंकि इसमें शामिल मल्टीविटामिन्स जो चेहरे की जिल्द के अंदर शामिल होकर उसे अंदर से निखारें, ताकि चेहरा रहे रोशन और मुझे मिले चमकती गोरी रंगत। सिर्फ 5 दिनों में डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम के साथ खूबसूरती अब ख्वाब नहीं, और इसको हकीकत बनाए डायमंड शाइन ब्यूटी क्रीम। मर्दों के लिए यकसा मुफीद, शहर के अच्छे स्टोर पर दस्तयाब। मैन्युफैक्चर्ड बाय सनब्राइट। हेल्पलाइन 0321585662, 0333192343. वारिस निहारी है सबसे मयारी, जो भी इसको खाए खुशी से मुस्कुराए। मयार इसका है सबसे भारी। वारिस निहारी 1960 से कायम शुदा अनारकली लाहौर वाले अब आपके शहर रावलपिंडी सैटेलाइट टाउन और सदर की कामयाबी के बाद अब आपके शहर बहरिया टाउन फेज 7 में वारिस निहारी की फखरिया पेशकश। वारिस लाहौर दारुल बाही हर किस्म की लाहौरी फ्राई मछली के लिए अब लाहौर जाने की जरूरत नहीं। जायका वो जो मन को भाए। स्पेशल नली और मगज निहारी फ्राई, चिकन निहारी, स्पेशल मछली तसला, लाल बोटी तसला, नली और मगज देसी घी के तड़के के साथ, शीरमाल, रोगनी नान, ताफ्तान न्याज के लिए स्पेशल तैयार किए जाते हैं। भरपूर जायका और आला मयार ही हमारी पहचान है, तो आज ही अपनी फैमिली के साथ तशरीफ लाएं और जायके की एक नई दुनिया में खो जाएं। वसी कार पार्किंग की सहूलत के साथ फ्री होम डिलीवरी और फूड पांडा की सर्विस। वारिस निहारी D999 सैटेलाइट टाउन कमर्शियल मार्केट रावलपिंडी, 109 बी आदमजी रोड सदर रावलपिंडी कैंट। क्लॉक टावर नज़द बर्गर किंग बहरिया टाउन फेज 7। वारिस निहारी की फर्स्ट एनिवर्सरी के मौका पर रावलपिंडी कमर्शियल मार्केट में 20 अक्टूबर को 50% डिस्काउंट हासिल करें।